गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुश आमदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं, खुदा के फजल और पाक रूह की गहरी हजूरी के साथ। गाय और सारा स्टीन की मिनिस्ट्री खुदा की लाजवाल मोहब्बत की अजीम गवाही है, जो बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा, तख्लीककार और मौजज़ात करने वाला है। खुदा की हजूरी और उसके मौजज़ात को हमारे साथ मिलकर हासिल कर सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूं कि आज भी लोग इनकी गवाही के वसीला से मौजज़ात को हासिल करेंगे। आइए गाय स्टीन को खुशामदीद कहते हैं। सलामती हो गाय स्टीन गॉस्पेल शो में सबको खुशामदीद। मैं उम्मीद करता हूं कि आज आप हौसला पाएंगे और आज आप ताकत हासिल करेंगे खुदा की मोहब्बत, यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत के वसीला से। तो मेरे प्यारे अजीजों, आज मैं आपको उन गवाहियों के बारे में बताऊंगा जो लोगों ने हमें भेजी हैं, और हम एक वीडियो भी देखेंगे जिसमें यीशु मसीह के वसीला से लोगों ने शिफा पाई है। और ये यीशु मसीह की बदौलत है, ये यीशु मसीह की बदौलत है, ये मेरी बदौलत नहीं बल्कि यीशु मसीह के सलीब पर खून बहाने की बदौलत है। मैं आपके साथ कुछ गवाहियों को शेयर करूंगा और फिर अजीजों मैं आप सबके लिए दुआ करूंगा कि आप बहाली और शिफायाबी को हासिल करें, और जो लोग बहाली पाना चाहते हैं वो यीशु के नाम से बहाल होंगे। अजीजों मैं आपके तमाम मसाइल के लिए दुआ करूंगा। और अजीजों ये गवाहियों और दुआ का सिलसिला अगले 2 एपिसोड्स तक चलेगा। तो मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि आप ये प्रोग्राम वीएन टीवी पर भी देख सकते हैं। और अजीजों ये प्रोग्राम आप रात 10 बजे बुध और जुमेरात को वीएन टीवी पर देख सकते हैं, और यूनाइटेड स्टेट्स में आप ये प्रोग्राम सुबह 5 बजे भी देख पाएंगे, बुध और जुमेरात को। अगर आपको या फिर आपके किसी दोस्त को बहाली चाहिए तो आप उसे ये एपिसोड जरूर दिखाएं। वो यीशु मसीह के नाम से बहाली को हासिल करेंगे, यीशु के नाम से। इससे पहले कि मैं इस पैगाम का आगाज करूं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि पिछले एपिसोड में हमने फजल की 4 कुंजियों पर गौर किया था, और इसके पहले हिस्से में हमने ये सीखा कि किस तरह हम सब्र करके उसके वादों को हासिल कर सकते हैं। मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि उसकी मोहब्बत में सब्र करें। मैं चाहता हूं कि आप ये जाने कि वो आपसे प्यार करता है, वो आपसे प्यार करता है और आप इसे बदल नहीं सकते। गौर करें, मेरी बेटी और मेरे बेटे को कुछ ऐसा करना नहीं पड़ता कि मैं उनसे मोहब्बत करूं। उन्हें किसी मंजूरी की जरूरत नहीं है, वो मंजूर शुदा हैं, वो मंजूर किए जा चुके हैं, वो तस्लीम हो गए हैं। देखिए, मैं उनसे प्यार करता हूं और कोई भी मेरी मोहब्बत को तब्दील नहीं कर सकता। और अजीजों, खुदा बाप भी हमारे साथ ऐसे ही मोहब्बत करता है, और बाप की मोहब्बत इंसानों से मजबूत है। अगर आप मसीह में हैं तो अजीजों आप मंजूर किए जा चुके हैं। आप कुछ खो नहीं सकते, ना ही नामंजूर हो सकते हैं। आपको बस सब्र करना है। और मैं इसे इस तरह लेता हूं और हमेशा ये कहता हूं, सब अच्छी चीजें खुदा से आती हैं, अच्छी चीजें खुदा से आती हैं। यकूब 1:17 हर अच्छी बख्शिश और कामिल इनाम ऊपर से है, जिसमें ना कोई तब्दीली हो सकती है और ना गर्दिश के सबब से उस पर साया पड़ता है। गौर करें, अच्छी चीजें खुदावन से है, बुरी चीजें इब्लीस से। खुदा भला है और दुश्मन इब्लीस मक्कार है, और हम फतहमंद लोग हैं क्योंकि हमारा खुदा फतहमंद है। देखिए, मैं कभी भी अपने बच्चों को जहर नहीं दूंगा, ना ही कुछ गलत खाने को दूंगा, या फिर उनके साथ कुछ गलत करके मैं दरवाजे को बंद कर दूंगा और फिर इर्द गिर्द घूमता रहूंगा और फिर कहूंगा इन्हें सबक सीखना चाहिए, या फिर इन्हें सब्र करना चाहिए, या फिर ये इससे बेहतर हो जाएंगे। अजीजों, ऐसा हरगिज नहीं है। ये पागलपन है। देखिए, ये पागलपन है। और इसी तरह से आप सोचते हैं कि खुदा भी आप पर आजमाइश ला रहा है, आपको परख रहा है, और चाहिए कुछ भी क्यों ना हो, खुदा सिर्फ भलाई पैदा करता है। देखिए, खुदा भलाई पैदा करता है। हमको मालूम है कि सब चीजें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं। अजीजों, वही आपको आजमाइश से गवाही तक लाता है, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप मेरी गवाही के सबब से हौसला मंद हुए होंगे। खुदा इम्तिहान होने देता है, मगर खुदा कभी भी आजमाइश नहीं लाता। अजीजों, गौर करें, खुदा कभी भी आजमाइश नहीं लाता। खुदा भला खुदा है, वो मोहब्बत करने वाला बाप है, वो मोहब्बत करने वाला बाप है। देखिए, अगर मैं चलता हुआ इस तरह से सोचूं कि मेरे बच्चों को अब जरूरत है कि वो कुछ सीखें कि दर्द से किस तरह गुजरते हैं, या फिर दर्द में
کس طرح سے صبر رکھتے ہیں. دیکھیں یہ پاگل پن ہے، یہ پاگل پن ہے. میں ایسا نہیں کروں گا، بلکہ میں وہ سب کچھ کروں گا جو میں کرنے کی قوت رکھتا ہوں، تاکہ وہ محتاج نہ رہیں، تاکہ وہ کسی چیز کے محتاج نہ رہیں. اور عزیزو غور کریں، خدا بھی بالکل ایسا ہی کرتا ہے، وہ آپ کو محتاج نہیں رہنے دیتا. میں انسان ہوتے ہوئے عزیزو اس طرح سوچتا ہوں، مگر دیکھیں وہ خدا ہے، وہ کامل خدا ہے، وہ کامل باپ ہے. دیکھیں وہ کامل خدا ہے، وہ کامل باپ ہے، وہ کامل خدا ہے، اور اس کی محبت کا کوئی آخر نہیں ہے. رومیو 8:39 نہ فرشتے، نہ حکومتیں، نہ حال، نہ استقبال کی چیزیں، نہ قدرت، نہ بلندی، نہ پستی، نہ کوئی اور مخلوق اس کی محبت سے آپ کو کوئی جدا نہیں کر سکتا. زبور 36 اس کی 5 آیت میں مرقوم ہے، اے خداوند آسمان میں تیری شفقت ہے اور تیری وفاداری افلاک تک بلند ہے. یوحنا 3:16 خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. غور کریں وہ آپ سے بے پناہ پیار کرتا ہے. تو میں دعا گو ہوں آپ حوصلہ پائیں، صبر کر کے اس کے وعدوں کو آپ حاصل کریں. عزیزو جب لیلی اور ایزی پیدا ہوئے تو وہ مکمل طور پر منظور شدہ تھے، وہ منظور شدہ تھے. انہیں کچھ ایسا نہیں کرنا پڑا کہ میں ان سے محبت کروں، اور نہ ہی وہ مجھے روک پائے کہ میں ان سے محبت نہ کروں. دیکھیے مجھے وہ بہت پسند ہے اور میرے وہ پسندیدہ ہیں، مگر بغیر ایمان کے خدا کو پسند آنا ناممکن ہے. عبرانیوں 11:6 میں لکھا ہے بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے. ایمان میں اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جن سے آپ خدا کی تعریف کر سکتے ہیں، مگر آپ اس کو محبت کرنے سے روک نہیں سکتے. آپ خدا کی محبت سے جدا نہیں ہو سکتے. بالکل ایسے ہی میرے بچوں کو مجھ سے کوئی جدا نہیں کر سکتا. میں ان سے پیار کرتا ہوں. میں کامل نہیں ہوں مگر خدا کامل ہے، اور جان لے وہ آپ سے پیار کرتا ہے. اور آپ کو خدا کی محبت میں صبر کرنا ہے، آپ کو اس کے فضل میں صبر کرنا ہے، آپ کو اس کی شاگردیت میں صبر کرنا ہے، آپ کو روح القدس میں ٹھہرنا ہے اور آپ معافی پائیں گے. دیکھیں آپ مکمل طور پر منظور شدہ ہیں اور آپ تسلیم کیے جا چکے ہیں. دیکھیں آپ جیسے بھی ہیں. تو چلیے دعا کرتے ہیں. اے باپ آسمانی، مجھ سے کلام کرنے کے لیے تیرا شکریہ، اور ان تمام لوگوں سے بھی کلام کرنے کے لیے تیرا شکریہ. اے باپ آسمانی، تیرا شکر ہو ان تمام معجزوں کے لیے جو تو آج کرنے والا ہے. یسوع کے قادر نام میں یہ وقوع پذیر ہوں، آمین. تو عزیزو آج ہم گواہیوں پر غور کریں گے، اور آج میں آپ کو 3 گواہیوں کے بارے میں بتاؤں گا. اور عزیزو ایک گواہی کی آپ ویڈیو بھی دیکھیں گے، اور اس ویڈیو کے ختم ہونے کے بعد میں آپ تمام لوگوں کے لیے عزیزو دعا کروں گا، اور میں تمام بیماروں کے لیے بھی دعا کروں گا. خدا نے مجھے اور میری بیوی کو یہ خدمت دی ہے کہ بیماروں کو اچھا کریں، مردوں کو جلائیں اور کوڑیوں کو پاک کریں، اور سب سے بڑھ کر بہت سے لوگوں کو یسوع مسیح کی طرف مائل کریں اور انہیں نجات دلائیں. یہ سچ ہے، اور ہم اس کے بارے میں گواہی میں بھی دیکھیں گے. خدا بہت سے کام کرنے والا ہے. خدا نے مجھے یہ توڑا بخشا ہے تاکہ لوگوں کو شفا دوں، ان کو آزاد کروں اور بحالی بخشوں، اور خدا آپ کو بھی بحال کرنے والا ہے. اور ابھی میں آپ کو 2 گواہیوں کے بارے میں بتاؤں گا. یہ ایک عظیم عورت کی گواہی ہے. ہیلو گائے، میں خدا کی شکر گزار ہوں، اور آپ کی بھی، کہ آپ نے میرے لیے دعا کی، اور میں خوش ہوں. آپ کا دعا کرنے کا شکریہ، اور میں امید کرتی ہوں کہ میری گواہی کے وسیلہ سے اور بھی لوگ برکت پائیں گے. ہم نے ارادہ کیا ہے کہ ہم اپنے بچے کا نام میتھیو رکھیں گے، جس کا مطلب ہے خدا سے انعام پانا. جب میں حاملہ تھی، جب مجھے پہلا ہی مہینہ تھا، تو ڈاکٹرز نے مجھے کہا تھا کہ مجھے اسقاط حمل کا سامنا کرنا پڑے گا، کیونکہ جو میں ادویات لیتی رہی ہوں اس وجہ سے بچے کا سینٹرل نروس سسٹم ڈیمیج ہو جائے گا، اور میرا بچہ اوپن سپائن اور بغیر بازو کے پیدا ہوگا. جب بھی میں ڈاکٹر سے ملاقات کرتی تو میں روتی تھی، اور میں اس بچے کو کھونا نہیں چاہتی تھی. میں نے روتے ہوئے خدا سے التجا کی کہ میری مدد کر. تو خدا نے میرے دل کو سکون بخشا، اور خدا نے مجھ سے اور میرے ہسبینڈ سے یہ وعدہ کیا کہ وہ میرے بچے کو کھونے نہیں دے گا. تو خدا نے لوگوں کو میرے گرد بھیجا تاکہ وہ میرے لیے دعا کریں. اور ایک دن پاسٹر گائے ہمارے چرچ میں پیغام سنانے کے لیے آئے. یہ 2020 کی بات ہے، یہ 5 سال پہلے کی بات ہے. میں حاملہ تھی اور میں بہت زیادہ پریشان تھی، اور میں اپنی حالت کو لے کے بہت مایوس بھی تھی، کیونکہ ڈاکٹرز نے مجھے پہلے ہی کہا تھا کہ یہ ڈیلیوری بہت مشکل ہوگی، اور میرا بچہ اوپن سپائن اور بغیر ہاتھ اور پاؤں کے پیدا ہوگا. یہ وہ تھا جو ڈاکٹر کہتے تھے. خدا ڈاکٹرز کو برکت دے. یہ حقیقت ہے، مگر خدا حقائق کو بدلنے کی قدرت رکھتا ہے. مجھے یاد ہے پاسٹر گائے نے میرے لیے دعا کی اور مجھ سے کہا تھا
کہ میرا بچہ بالکل ٹھیک پیدا ہوگا اور ڈیلیوری میں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، اور خدا تمام عمل میں میرے ساتھ تھا، اور میں شکر گزار ہوں کہ پاسٹر گائے نے میرے لیے بھی دعا کی تھی۔ میرا بیٹا میتھیو مکمل طور پر صحت یاب ہے، خدا نے یہ کیا، اور ڈاکٹرز دیکھتے رہ گئے۔ خدا عظیم اور قادر مطلق ہے۔ پاسٹر گائے، آپ کا شکریہ کہ آپ نے میرے لیے اور میرے بیٹے کے لیے دعا کی۔ خدا آپ کو برکت دے اور محفوظ رکھے۔ دیکھیں، خدا نے ان کی زندگی میں کام کیا۔ خدا نے ان کو بیٹا دیا میتھیو، جس کا مطلب ہے خدا سے تحفہ پانا، اور میں میتھیو سے 2023 میں ملا تھا، اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں نے اس خاتون کے لیے 2020 میں دعا کی تھی، تو میں نے یہ معجزہ ہوتے دیکھا، اور وہ بچہ میتھیو صحت یاب ہے، اور اس کی ماں بھی، اور وہ خوشحال زندگی گزار رہے ہیں، اور وہ خوش ہیں، اور وہ خدا کی تعریف کر رہے ہیں۔ دیکھیں، جب ہم معجزہ پانے کے لیے ایمان رکھتے ہیں تو خدا ایسے ہی معجزات کرتا ہے۔ اور دیکھیں، اس معجزے کی وجہ سے، اس بات پر آپ غور کریں، اس معجزے کی وجہ سے کہ میتھیو صحت یاب پیدا ہوا، جو کہ ڈاکٹرز کہتے تھے کہ نہیں ہو پائے گا، میتھیو کے باپ نے، جو نئے سرے سے پیدا نہیں ہوا تھا، اس بچے کے پیدا ہونے کے بعد اس نے اپنی زندگی خدا کو دے دی۔ اس نے اپنی زندگی خدا کو دے دی اور نجات حاصل کی۔ عزیزو، یہ 2020 کا واقعہ ہے۔ خدا کی تعریف ہو۔ اس نے دیکھا کہ خدا معجزات کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ بھلا ہے اور وہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ خدا محبت کرنے والا باپ ہے، اور جب میں نے اس عورت کے لیے دعا کی تو خدا نے اسے بحال کیا، اس کے بچے کو بحال کیا، اور اس کا بچہ مکمل طور پر صحت یاب پیدا ہوا، مکمل طور پر بحال اور مکمل طور پر صحت یاب۔ میں آپ کو ایک اور گواہی بتاتا ہوں۔ ہیلو پاسٹر گائے، میرے ٹخنے کے لیے دعا کرنے کا شکریہ۔ جب آپ نے دعا کی تو مجھے میرے ٹخنے میں بہت زیادہ درد تھی، مگر آپ کے دعا کرنے کے بعد اب میرے ٹخنے میں درد نہیں رہا، اور میں بہتر محسوس کر رہا ہوں، اور اب میں اس قابل ہوں کہ میں چل پھر سکوں۔ آپ کا شکریہ اور خداوند کا شکریہ کہ اس نے مجھے شفا دی۔ دیکھیں، جیسے یسوع نے اس لڑکے کو شفا دی، وہ آپ کو بھی شفا دے سکتا ہے۔ آپ بھی شفا پا سکتے ہیں۔ ہمارے پاس بہت سی ایسی گواہیاں ہیں، اور دیکھیں، یہ میرے بارے میں نہیں، یہ ہرگز میرے بارے میں نہیں، بلکہ یہ خداوند کی تعریف کے لیے ہیں، اور یہ سب کچھ خداوند کے خون بہانے کے وسیلہ سے ہے۔ دیکھیں، میں کسی کو شفا نہیں دے سکتا، مگر یسوع دے سکتا ہے۔ مگر ہمیں یسوع مسیح کے پاس آنا ہوگا، اور اپنے دل اور دماغ کو یسوع مسیح کے حوالے کرنا ہوگا، اور ہمیں اس کی راستے میں آنا ہوگا، اور پھر ہم شفا پا سکتے ہیں اور لوگوں کے لیے شفایت کر سکتے ہیں۔ اور یسوع مسیح کہتا ہے، وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو وہ اچھے ہو جائیں گے، وہ شفا پائیں گے۔ ہم لیام کی گواہی سنتے ہیں، اسے بلیڈر میں کینسر تھا، اور ڈاکٹرز کہتے تھے کہ یہ سرجری کے بعد یورین بیگ کے ساتھ ہی سروائیو کر پائے گا، مگر میں نے اور میری بیوی نے اس کے لیے دعا کی، اور خدا کی تعریف ہو، جب ڈاکٹرز سرجری کرنے لگے تو انہوں نے جانا کہ کینسر اس کے جسم میں سے چلا گیا ہے۔ غور کریں عزیزو، اور اس کا مثانہ مکمل طور پر ٹھیک کام کر رہا ہے، اور وہ مکمل طور پر شفا پا گیا ہے، اور انہوں نے بس اس رسولی کو وہاں سے ہٹا دیا تاکہ وہ اس رسولی کو اس کے جسم میں سے نکال سکیں۔ اور خداوند کا شکر ہے کہ اب وہ مکمل طور پر شفا یاب ہے، اور وہ اب بالکل ٹھیک ہے، اور اب وہ بہت خوش ہے اور شادمان ہے۔ یسوع مسیح کے نام میں خدا کی تعریف ہو۔ تو چلیے اس ویڈیو کی طرف چلتے ہیں، اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ اس سے حوصلہ افزائی پائیں گے، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔ جی، میرا نام زم فاورٹی ہے، اور گزشتہ اکتوبر میں مجھے کینسر تشخیص ہوا تھا۔ میں کچھ مہینے ادھر ادھر گھومتا رہا، میری ذہنی حالت اچھی نہیں تھی، اور آخر کار میں چرچ میں گائے اور سارا تک پہنچا، اور میں نے کہا کہ مجھ پر ہاتھ رکھیں اور میرے لیے دعا کریں۔ میں نے اطمینان کا ایک احساس پایا، اور پھر میں ان سے ملتا رہا، اور پیر کو آپریشن کا بتایا گیا تھا، اور یہ اس سال 13 جنوری کی بات ہے۔ اور آپریشن کے لیے جانے کے وقت میں توقع کر رہا تھا کہ میرے مثانے کی جگہ ایک بیگ لگا ہوگا، اور جب میرا آپریشن ہوا تو خدا نے مجھے شفا دی، اور مجھے محسوس ہوا کہ خدا نے میرے بلیڈر وال کو چھوا ہے اور رکاوٹ کو توڑ دیا ہے، اور بلیڈر وال میں کسی قسم کی کوئی جڑیں نہیں تھی، اس لیے سب کچھ ٹھیک رہا، اور یہ سب کچھ دعاؤں کے وسیلے خدا نے میری زندگی میں کیا۔ میرا سر گھوم جاتا ہے ہر وقت میں شفا کے لیے یسوع کا شکر ادا کرتا ہوں۔ خداوند تیرا شکر ہو۔
आमीन। अगर आपने लेम की गवाही के वसीला से हौसला अफजाई पाई है, और मेरा ये ईमान है कि आपने पाक रूह के वसीला से भी हौसला अफजाई पाई है कि कैंसर यीशु मसीह की कुव्वत के आगे कुछ भी नहीं है, चाहे मायूसी या डिप्रेशन हो और खौफ या फिर शक हो, यीशु मसीह के आगे कुव्वत नहीं रखता, क्योंकि यीशु मसीह शिफा दे सकता है। वो कादिर खुदा है। यीशु मसीह इन तमाम पर गलबा पा सकता है, क्योंकि वो कादिर मुतलिक है और बादशाहों का बादशाह है। अजीजों, मैं आपके लिए दुआ करूंगा, आप अपने मौजज़े के लिए यीशु पर ईमान रखें, क्योंकि हम सब्र करके उसकी बरकत को हासिल करते हैं। तो आपको सब्र करना है, सब्र करके उसके वादों को हासिल करना है, क्योंकि वो आपके साथ है, वो आपसे प्यार करता है और वो आपके लिए है। वो मोहब्बत करने वाला बाप है और वो आपके लिए मंसूबे रखता है। वो आपकी जिंदगी के लिए शानदार मंसूबे रखता है। अजीजों, खुदा आपको बरकत देना चाहता है, वो आपको शिफा देना चाहता है। तो चलिए दुआ करते हैं। अब आप तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। आप गैर जुबानों में दुआ कर सकते हैं। मैं पाक रूह की ताकत पर ईमान रखता हूँ और यीशु मसीह की नजात देने वाली कुव्वत पर ईमान रखता हूँ। गुज़िश्ता एपिसोड में हमने बपतिस्मा पर बात की थी और आप ये पाएंगे। मैं अंजील से शर्मिंदा नहीं हूँ, बल्कि ये कुव्वत रखती है कि लोगों को बचाए। ये बचाने की कुव्वत रखती है। ऐ बाप तेरा शुक्र हो, ऐ खुदावन तेरा शुक्र हो, ऐ पाक रूह तेरा शुक्र हो इन तमाम लोगों के लिए जो आज हमारे साथ शामिल हैं और आज ये दुआ कर रहे हैं। तू अभी इनकी जिंदगियों को छू। रूल कुछ मैं तुझे इन पर जाहिर करता हूँ। तेरी शिफा देने वाली कुव्वत इनको सरता पा मसा कर ले। इनको दाएं बाएं और आगे पीछे से बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, बरकत दे, और इन्हें पाक रूह की कुव्वत से भर दे। तमाम दर्द जाता रहे, तमाम दर्द जाता रहे। दर्द यीशु मसीह के नाम में जाता रहे। हर किस्म की नाअहली यीशु मसीह के नाम में जाती रहे। हर वो चीज जो यीशु मसीह की तरफ से नहीं है, आपकी जिंदगियों में से यीशु के नाम में जाती रहे। लानत जड़ से खत्म हो जाए और यीशु मसीह के नाम से जाती रहे। यीशु मसीह ने मुझे ये इख्तियार बख्शा है कि मैं तमाम बीमारों को शिफा बख्शूं। यीशु मसीह के इख्तियार की बदौलत, यीशु के इख्तियार की बदौलत तमाम तारीकी जाती रहे। यीशु मसीह के नाम में, यीशु मसीह के नाम में, यीशु मसीह के इख्तियार की बदौलत। ऐ दुश्मन, मैं तुझे अभी और इसी वक्त हुक्म देता हूँ कि निकल जा, निकल जा। अभी और इसी वक्त यीशु मसीह के कादिर और जलाली नाम में। यीशु तेरा शुक्र हो इन्हें शिफा देने के लिए। ऐ यीशु मसीह तेरा शुक्र हो। खुदा की ताकत इन तमाम लोगों को भरे। खुदा की कादर मुतलिक ताकत इनके अंदर आए। जिस्म में हर किस्म के दर्द, मैं तुझे हुक्म देता हूँ कि इनके जिस्म को छोड़ और यहाँ से चला जा। हर किस्म का बहरापन यीशु मसीह के कादिर नाम में से जाता रहे। अरुल कुछ मैं तेरी शिफा देने वाली कुव्वत को इन पर जाहिर करता हूँ। अभी और इसी वक्त सरता पा दाईं और बाईं अतराफ से इन्हें भर, इन्हें भर, इन्हें भर, और अपना पाक रूह इन पर जाहिर कर, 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 जाहिर कर। रूल कुछ हम तुझसे प्यार करते हैं और तुझे मांगते हैं। तू वो कर जो तू करना चाहता है, और जो कुछ तेरी तरफ से नहीं, हम उसे हुक्म देते हैं कि वो यहाँ से जाता रहे। अरूल कुछ मैं तेरी शिफा बख्श कुव्वत को इन पर जाहिर करता हूँ। अभी और इसी वक्त कैंसर, मैं तुझे हुक्म देता हूं कि जाता रहे। डिप्रेशन, मैं तुझे हुक्म देता हूं कि जाता रहे। मायूसी, मैं तुझे हुक्म देता हूं कि तू जाती रह। मैं शिफा को मांगता हूं, मैं मोहजज़ात को मांगता हूं, मैं तेरी शिफा को मांगता हूं। मैं इनके जिस्म के एक एक हिस्से पर पाक रूह तेरी शिफा मांगता हूं। हाथ और उंगलियां शिफा पाएं, बाजू मुकम्मल तौर पर शिफा पाएं, कंधे मुकम्मल तौर पर शिफा याबी पाएं, रीढ़ की हड्डी मुकम्मल तौर पर शिफा पाए। अभी और इसी वक्त टांगे मुकम्मल तौर पर शिफा पाएं। मैं पूरे जिस्म को अभी और इसी वक्त पाक रूह तेरे हवाले करता हूं और तेरी शिफा बख्श कुव्वत को इन पर मांगता हूं। अभी और इसी वक्त आर्थोराइटिस को मैं हुक्म देता हूं कि जाता रहे। मैं अभी और इसी वक्त हर किस्म के आर्थोराइटिस को हुक्म देता हूं कि जाता रहे। आर्थोराइटिस से जुड़ी हर किस्म की बीमारी जाती रहे। दिमाग में मौजूद गैर मामूली टिश्यूज यीशु मसीह के नाम से शिफा पाएं। दिमागी जख्म ठीक हो जाए, दिल की
امراض ٹھیک ہو جائیں۔ میں چاہتا ہوں کہ آج میں لوگوں کو جسمانی طور پر شفا دوں، مگر میں اپنے دل میں یہ محسوس کر رہا ہوں اور خدا مجھ سے یہ کلام کر رہا ہے کہ ان لوگوں کے لیے دعا کروں جو ڈپریشن اور انگزائٹی میں ہیں۔ عزیزو، یہ آپ کی زندگی میں سے جاتا رہے گا۔ ڈپریشن، میں تجھے ابھی اور اسی وقت حکم دیتا ہوں یسوع مسیح کے قادر اور جلالی نام میں۔ انگزائٹی، میں تجھے حکم دیتا ہوں۔ OCD، میں تجھے حکم دیتا ہوں۔ ہر وہ چیز جو خدا کی طرف سے نہیں ہے آپ کی زندگیوں میں سے جاتی رہے۔ میں ابھی اور اسی وقت یسوع کے قادر اور جلالی نام میں حکم دیتا ہوں۔ یسوع کے قادر نام میں، یسوع کے قادر نام میں، یسوع کے قادر نام میں۔ باپ تیرا شکر ہو، اے باپ تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو، تیرا شکر ہو، کیونکہ خدا نے ہمیں دہشت کی روح نہیں بلکہ قدرت اور محبت اور تربیت کی روح بخشی ہے۔ میں ابھی اور اسی وقت خوف تجھے حکم دیتا ہوں۔ خدا کہتا ہے تو مت ڈر کیونکہ میں تیرے ساتھ ہوں، ہراساں نہ ہو کیونکہ میں تیرا خدا ہوں، میں تجھے روز بخشوں گا، میں یقیناً تیری مدد کروں گا اور اپنی صداقت کے داہنے ہاتھ سے تجھے سنبھالوں گا۔ خدا کہتا ہے مت ڈر، مت ڈر، مت ڈر، مت ڈر، مت ڈر۔ تو ابھی اور اسی وقت آپ میری باتوں کو لکھ لیں۔ یسایہ 43:5، تو خوف نہ کر کیونکہ میں تیرے ساتھ ہوں، میں تیری نسل کو مشرق سے لوں گا اور مغرب سے تجھے فراہم کروں گا۔ پہلا پطرس اس کے 2 باب کی 24ویں آیت میں مرقوم ہے۔ وہ آپ ہمارے گناہوں کو اپنے بدن پر لیے ہوئے صلیب پر چڑھ گیا تاکہ ہم گناہوں کے اعتبار سے مر کر راست بازی کے اعتبار سے جئیں۔ زبور 107 اس کی 20 آیت میں مرقوم ہے۔ وہ اپنا کلام نازل فرما کر ان کو شفا دیتا ہے۔ زبور 103:3 آیت، وہ تیری ساری بدکاری کو بخشتا ہے۔ صوبے دار نے یسوع سے کہا صرف زبان سے کہہ دے تو میرا خادم شفا پا جائے گا۔ صرف زبان سے کہہ دے تو میرا خادم شفا پا جائے گا۔ طوفانی ہوائیں یا فاصلے یا عزیزو آپ کے فونز آپ کی شفا کو نہیں روکتے۔ وہ آپ کو ابھی اور اسی وقت شفا دے سکتا ہے۔ اور ہم نے یہ صوبے دار کی کہانی میں دیکھا، اس نے کہا کہ صرف کہہ دے تو میرا خادم شفا پا جائے گا۔ اور میں ابھی اور اسی وقت آپ کے لیے شفا یابی کو بولتا ہوں۔ ابھی اور اسی وقت آپ کی دماغی حالت ٹھیک ہو جائے۔ ابھی اور اسی وقت آپ ہر قسم کے ڈپریشن اور ہر قسم کی مایوسی اور ہر قسم کی انگزائٹی سے ابھی اور اسی وقت شفا پائیں، اور ابھی اور اسی وقت یہ خدا کی محبت سے بھر جائیں، خدا کی طاقت اور قوت سے ہر ایک برین سیل ابھی اور اسی وقت مکمل طور پر شفا پائے۔ کیمیائی توازن ابھی ٹھیک ہو، ابھی ٹھیک ہو، ابھی ٹھیک ہو، ابھی ٹھیک ہو، ابھی اور اسی وقت شفا پائے۔ روح القدس، میں تجھے ان پر ظاہر کرتا ہوں، ظاہر کرتا ہوں، ظاہر کرتا ہوں، میں تجھے ان پر ظاہر کرتا ہوں۔ میں یہ دعا اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ پاک روح مجھے یہ کرنے کو کہہ رہا ہے۔ اے پاک روح، تو ان تمام لوگوں کو بھر دے، اپنی محبت سے بھر دے۔ اس کے وسیلہ سے خدا کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی گئی ہے۔ خداوند تیرا خدا جو تجھ میں ہے قادر ہے، وہی بچا لے گا۔ وہ تیرے سبب سے شادمان ہو کر خوشی کرے گا، وہ اپنی محبت میں مسرور رہے گا۔ وہ آپ سے پیار کرتا ہے اور آپ کے سبب سے شادمانی کرے گا، کیونکہ خدا نے ہمیں دہشت کی روح نہیں بلکہ قدرت اور محبت اور تربیت کی روح دی ہے۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان رکھے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اس کے وسیلہ سے اے خداوند، تیری شفقت کیا ہی بیش قیمت ہے۔ بنی آدم تیرے بازوؤں کے سائے میں پناہ لیتے ہیں۔ خدا محبت ہے۔ محبت میں خوف نہیں ہوتا بلکہ کامل محبت خوف کو دور کر دیتی ہے۔ کامل محبت خوف کو دور کرتی ہے۔ آپ خدا کی محبت کو محسوس کریں۔ خدا کی محبت پاک روح کے مسا کے ذریعے محسوس کریں، خدا کے فضل اور خدا کی محبت کے ذریعے سے۔ اے پاک روح، تو وہ کر جو تو کرنا چاہتا ہے۔ اے پاک روح، میں تیرے DNA کو ان کی زندگیوں میں مانگتا ہوں۔ اے پاک روح، میں تیری شفا بخش قوت کو ان پر ظاہر کرتا ہوں۔ ابھی اور اسی وقت تو انہیں چھو لے، ہر ایک جسم کو چھو، ہر ایک دماغ کو چھو، ہر ایک دل کو چھو، ہر ایک کو چھو، ہر ایک سیل کو چھو، ہر ایک مسل کو چھو، ہر ایک ہڈی کو چھو، ہر ایک جسم کو چھو۔ ابھی اور اسی وقت سب شفا پائیں، ابھی اور اسی وقت شفا پائیں، ابھی شفا پائیں یسوع مسیح کے خون بہانے کے وسیلہ سے۔ اب آپ تیرا شکر ہو، میں تیری شفا بخش قوت کو ہر ایک تاریکی پر مانگ لیتا ہوں، یسوع کے قادر نام میں، یسوع کے قادر نام میں، یسوع کے قادر نام میں۔ ابھی اور اسی وقت میں ہر ایک بیماری کو، ہر سر درد کو یسوع کے قادر نام میں دور کرتا ہوں۔
ऐ बाप तेरा शुक्र हो, पाकरू मैं तुझे इन पर उंडेलता हूँ, मैं उंडेलता हूँ। खुदा आपसे प्यार करता है, वो आपसे प्यार करता है, वो प्यार करता है, वो प्यार करता है, वो प्यार करता है, वो आपसे प्यार करता है और वो आपके साथ है। आप किन मुश्किलात से गुजर रहे हैं वो जानता है, वो आपकी मुश्किलात से वाकिफ है और आम तौर पर इसमें आपकी कोई भी गलती नहीं होती। वो चाहता है कि आप जानें आपकी गलती नहीं है। जिंदगी में कुछ भी हो सकता है मगर वो आपसे फिर भी प्यार करता है, क्योंकि सब चीज़ें मिलकर खुदा से मोहब्बत रखने वालों के लिए भलाई पैदा करती हैं और खुदा भलाई पैदा करता है। तो ऐ बाप मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। खुदा पाकरू मैं इन तमाम लोगों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ और उन तमाम गवाहियों के लिए जो हमने सुनी, और ये गवाहियाँ तेरे नाम को बुलंद कर रही हैं, तेरे नाम को जलाल दे रही हैं, क्योंकि यीशु मसीह ने हमारे लिए अपनी जान दी। ऐ रूहुल कुद्स मैं तुझे इन सब पर जाहिर करता हूँ, तेरी कुव्वत, तेरी ताकत को, और मैं हर एक को जो आज मेरी आवाज़ सुन रहा है उसको तेरे पाकरू की ताकत और लहू में लपेटता हूँ। ऐ बाप आसमानी तेरा शुक्र हो, यीशु के नाम में मैं ये मांगता हूँ, आमीन। तो अजीज़ों, ये हमारा आगाज़ था। मैं अगले एपिसोड में भी आपके लिए दुआ करूँगा। मैं आपकी जिस्मानी और जज्बाती शिफा के लिए भी अजीज़ों दुआ करूँगा और मेरा ईमान है कि आप सब शिफा पाएंगे। ये हमारा आगाज़ था। मैंने आपसे कुछ ही गवाहियों को शेयर किया। गाइस टीन गॉस्पेल शो में शामिल होने के लिए आपका शुक्रिया और मैं ईमान रखता हूँ कि आपने हौसला मंदी पाई होगी। खुदा की मोहब्बत, यीशु मसीह के फजल और रूहुल कुद्स की रफाकत के वसीला से खुदा आपसे प्यार करता है। खुदा आपसे प्यार करता है। शिफा पाएं, आज़ाद हो, बहाली पाएं और अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। आपका शुक्रिया और मैं यीशु मसीह के नाम में आपको और आपके घराने को बरकत देता हूँ, आमीन। मेरे प्यारे अजीज़ों, आज के एपिसोड का ये बहुत ही कीमती लम्हा है। अगर आपने यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल किया है तो अजीज़ों, मैं चाहता हूं कि आप मेरे साथ मिलकर ये दुआ करें। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं है, बल्कि वो आपकी दुआओं का जवाब है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं या वो कई रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि वो खुदा के पास जाने का वाहिद रास्ता है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं, बल्कि यीशु हमारी वाहिद उम्मीद है। यूहन्ना 14:6 में यीशु कहता है कि राह, हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीला के बगैर खुदा के पास नहीं आता। तो मेरे अजीजों, अगर खुदा आपके दिल पर चोट लगा रहा है तो इसका मतलब है वो आपके दिल पर दस्तक दे रहा है। वो अपनी बाहें फैलाए आपके दरवाजा पर खड़ा है और मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूं कि उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें, उसे अंदर आने दें। मेरे साथ ये दोहराएं, प्यारे यीशु, अभी और इसी वक्त मेरे दिल में आ, मुझे धोकर साफ कर और अपना फर्जंद बना ले। मैं तुझे अपना बादशाह कबूल करता हूं। मैं तेरा शुक्रगुजार हूं कि तू सलीब पर मुआ और फिर 3 दिन बाद तू जी उठा जैसा कि तूने कहा था। यीशु, मैं शुक्रगुजार हूं कि तूने मेरी दुआ सुनी और मुझे हमेशा की जिंदगी का तोहफा दिया, आमीन। तो अजीजों, अगर आपने ये फैसला लिया है तो ये बहुत ही कीमती और शानदार फैसला है और मैं आपको बताना चाहता हूं कि खुदा रूहुल कुद्स आपसे प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है, प्यार करता है। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि आसमान पर जश्न मनाया जा रहा है और यीशु मसीह आपके इस फैसले से बहुत खुश है। और मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि चर्च जाना शुरू करें और तालीम हासिल करना शुरू करें। और मुझे बहुत खुशी होगी कि मैं आपके वसीला से जान सकूं कि आपने मसीह को कबूल किया है और यीशु को अपने दिलों में आने की दावत दी है नजात दहिंदा के तौर पर। अजीजों, इसे हमेशा याद रखें और कभी ना भूलें कि यीशु मसीह खुदावंदों का खुदा और बादशाहों का बादशाह है, आमीन। मैं सिडनी, ऑस्ट्रेलिया से आपके लिए प्यार भेज रहा हूं। फिर मिलेंगे। गाइस टीम के साथ आज का पैगाम हमारे लिए बहुत ही बाबरकत था। हमने खुदा की कुव्वत को काम करते हुए देखा और अभी ये रुका नहीं है। हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में भी खुदा इसी तरह से काम करेगा। उसकी गवाही को हमेशा हम जारी रखेंगे और तब तक खुदावंद का जिंदा हाथ आप पर कायम रहे, आपको शिफा दे, आप पर मोहर करे, आपको तब्दील करे और आपको कुव्वत बख्शे। खुदा के लाजवाल प्यार के वसीला से खुदा आपको बरकत दे।
गाइस टीम गॉस्पेल शो में आप सबको खुशामदीद। रोज बरोज लोग शिफा पा रहे हैं, निजात, शिफा, तब्दीली और इलाही कुव्वत पा रहे हैं। हम खुदा के गहरे प्यार का तजुर्बा कर रहे हैं। मेरा ईमान है कि अगर आपने बपतिस्मा पाया है और अगर आप बुलाए गए हैं तो आप मुकर्रर किए गए हैं, मसा किए गए हैं, चुने हुए हैं और पाक हैं, और आप हलीम हैं। सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाने की बदौलत तो आप अपने मौजूजे के लिए नाउमीद ना हो, क्योंकि यीशु मसीह आपको खौफ और नाउमीदी की रूह नहीं देता, बल्कि वो आपको ताकत और कुव्वत बख्शता है। आप बहुत सी चीजों में से गुजरेंगे, मगर एक चीज है जिसे आप कभी भी नजरअंदाज नहीं कर सकते, और वो यीशु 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 है। वो बेचैनी और डिप्रेशन को शिकस्त देता है, वो गुर्बत को शिकस्त देता है, और ये सिर्फ यीशु ही कर सकता है। यीशु मसीह कोई इंतखाब नहीं, बल्कि वो हमारी दुआओं का जवाब है। यीशु हमारी आखिरी उम्मीद नहीं है, बल्कि वो हमारी वाहिद उम्मीद है। यीशु मसीह एक रास्ता नहीं या वो मुख्तलिफ रास्तों से बेहतर नहीं, बल्कि खुदा के पास जाने का वही वाहिद रास्ता है। खुदा की नाकाबिले यकीन ताकत, उसके कलाम की कुव्वत और लाजवाल हजूरी को हासिल करने के लिए तैयार हो जाएं।